में आपका इस्तकबाल है। मैं कारी नसीम अहमद मंगलोरी, मेरी जानिब से तमाम नाज़रीन इकराम को प्यार भरा आदाब। नाज़रीन इकराम, जैसा कि हमने ये सिलसिला शुरू कर रखा है जिसका उन्वान है हिंदुस्तान और हिंदुस्तानी, इस सिलसिले की 3 कड़ियाँ 3 पार्ट्स आ चुके हैं। आज ये चौथा पार्ट आपके सामने लेकर हम हाजिर हुए हैं। नाज़रीन इकराम, बात शिवाजी महाराज की चल रही थी। आइए हम शिवाजी से थोड़ा पहले चलते हैं तारीख़ में, और तारीख़ के सफ़हात को जब उलटते हैं तो ये बात बिल्कुल आया हो जाती है कि मुसलमान और हिंदुओं के दरमियान बाहमी शादियों, बखुशी तब्दीली मज़हब, जंग और अमन के दौरान एक दूसरे से ताउन और हुकूमत के इंतज़ाम यानी कि प्रबंध में सब लोग बराबर शरीक होते थे। दोनों कौम यानी हिंदू और मुसलमान एक दूसरे के मज़हब और कल्चर का एहतराम करते थे और एहतराम सिखाते थे। विजयनगर की हिंदू रियासत और मुसलमानों की बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा वग़ैरह रियासतों की खिदमत और मुलाजमतों में मरहटों ने न सिर्फ दौलत और ताकत का बहुत ताकत हासिल की थी, बल्कि इल्म व अदब की दौलत से भी वो लोग मालामाल हुए थे। इन मुसलमान रियासतों का फौजी और शहरी इंतज़ाम एक तरह से पूरे तौर पर मरहटों के ही हाथों में था। मंजिली घाट के इलाके के तमाम किले मरहटा सरदारों और जागीरदारों की गवर्नरी के तहत आते थे। तमाम मुसलमान रियासतों का बंदोबस्त और ख़जाने का इंतज़ाम मरहटे ही किया करते थे। हालांकि ये खालिस मुसलमान रियासतें थी। महाराष्ट्र में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के उसी सुनहरे दौर में संत तुकाराम और एकनाथ जैसे अजीम महात्मा पैदा हुए, और जब शिवाजी ने अपने कैरियर का आगाज़ किया तो बड़ी हद तक यही लोग उनकी राह हमवार कर चुके थे। मजहबी तजदीद की यानी कि धार्मिक नवीनीकरण की जो एक अभियान, तहरीक, आंदोलन अपनी साख के एतबार से बरहमनी नहीं था, बल्कि उसमें ज़ात पात के फ़र्क की बुनियाद पर एक मज़हब था, यानी कि रसूम यानी कि रस्में, बुत परस्ती और मंदिरों की सियासत के ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म आवाज़ थी। उस आंदोलन के सरपरस्त और वो दुर्वेश, शायर और फ़लसफ़ी थे जो ख़ानदानी पेशे के एतबार से कोई बढ़ई था, कोई कुम्हार था, कोई माली था, कोई हज्जाम था, कोई कुम्हार था और ताजिर भी थे। ऐसे समाज जैसे समाज की कमज़ोर और निचली सतह से उभरे थे ये लोग, उनमें कोई बरहमन दिखाई पड़ता था। लेकिन बदकिस्मती से भक्ति की ये मुक़द्दस और पवित्र तहरीक, पवित्र आंदोलन जो सच्चे दिल की गहराई से और सच्चे दिल की गहराई के एतबार से बहुत ही अजीम था, बड़ा था, बरहमनों के हाथों में पहुंच गया, और उसका भी फिर वही हश्र हुआ जो दूसरी तमाम तहरीकों का हुआ था, तमाम आंदोलन का हुआ था। लेकिन मरहटों का हश्र और भी इससे ज़्यादा इबरतनाक हुआ। नाज़रीन किराम, शिवाजी महाराज के उस अजीम दौर में जिसमें हिंदू और मुसलमान बड़े प्यार से रहा करते थे, उससे पहले मैं अर्ज़ कर रहा था, शिवाजी की जब ताजपोशी का मामला सामने आया, जब उनकी ताजपोशी की तारीख़ और उस ताजपोशी की तकरीब यानी कि समारोह की तैयारी हो गई, तो उस वक्त एक अजीब बात पैदा हुई कि शिवाजी ये चाहते थे कि उनकी ताजपोशी हिंदू शास्त्रों के मुताबिक हो, मगर इस मौके पर बरहमनों ने एक परेशानी पैदा कर दी। उन्होंने कहा कि ताजपोशी सिर्फ छत्री राजा की होती है और शिवाजी छत्री नहीं है। इसलिए शिवाजी ने बरहमनों से एक शजराए नस्ब, एक जो श्रृंखला होती है इन घराने की, ख़ानदान का एक सिलसिला होता है, वो तैयार कराया, जिसके मुताबिक उनका सिलसिला नस्ब, उनकी जो है घराना, उनका एक सिलसिला उदयपुर के छत्री महाराजा से मिला दिया गया, और इस तरह से उन्हें छत्री नस्ल का एक सर्टिफिकेट दे दिया गया, जिसके बाद उनको मुक़द्दस हार पहनाया गया
اور ان کے اس کام میں ایک اچھی خاصی رقم بھی خرچ ہوئی۔ پھر ان سے مطالبہ کیا گیا کہ ان کی جنگی جو مہم تھی، ابھیان تھے، ان کے دوران جو برہمن ہلاک ہوئے ہیں اور جو مندر ٹوٹ گئے ہیں، ان کے معاوضے کے طور پر برہمنوں کو 8 لاکھ روپیہ دیا جائے تاکہ ان کا یہ گناہ معاف ہو سکے۔ ان تمام انعامات کے باوجود برہمن ہمیشہ شیواجی کو گری ہوئی نظروں سے دیکھتے تھے، ان کو شودر اور جھوٹا چھتری کہتے تھے، حالانکہ وہ ایک عظیم اور بہت ہی بالاتر بہت اچھے خاندان کے فرد تھے، مگر شیواجی کو وہ گری ہوئی نظروں سے دیکھا کرتے تھے۔ شیواجی کو ہمیشہ اس بات کا ملال رہا کہ وہ برہمنوں کی بہت مدد کرتے ہیں، مگر اس کے باوجود بھی ان کے متعلق وہ ایسے شرمناک خیالات رکھتے ہیں، وچار رکھتے ہیں کہ جن کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ بعد کے دور میں شیواجی نے کائستھوں کے لیڈر بالاجی آوجی کو اپنا قریبی ساتھی اور مشیر بنا لیا تھا۔ برہمنوں کا اپنا خود کا یہ حال تھا کہ وہ خود ایک دوسرے کے حسب نسب یعنی کہ دوسرے کے ایک شرنکھلا پر عیب اچھالا کرتے تھے، ان کی عیب بیان کیا کرتے تھے، ان کو جو ہے ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے، ان کا ہر طریقے سے مطلب ان کی بے عزتی کرتے تھے۔ شیواجی کے مرنے کے بعد پیشوا اور اس کے برہمن دوستوں نے راج گدی کے لیے شیواجی کے بیٹے سمبھاجی کو نظر انداز کر دیا۔ اس صورتحال نے ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ نیا راجا پوری طرح برہمنوں کے ہاتھوں کی کٹ پتلی اور اپنے محل میں پیشوا کا قیدی بن کر رہ گیا۔ مرہٹا سرداروں کے اثرات ختم کرنے کے لیے کئی نئی برہمن فوجی چوکیاں قائم کی گئی، جن پر برہمن کمانڈر تعینات کیے گئے، مقرر کیے گئے، اور 9 سال کے اندر اندر وہ تمام نیک نامی اور اچھے کارنامے جو شیواجی نے ہندو مسلم اتحاد کی بنیاد پر جو ہے قائم کیے تھے، بنائے تھے، وہ جو ہے اپنے دور حکومت میں جو انہوں نے انجام دیے تھے، برہمن پیشوا اور ان کے ساتھیوں کے ہاتھوں وہ سارے کے سارے کارنامے مٹی میں مل گئے۔ اور اس طرح شیواجی کی حکومتی تحریک جو کہ ناانصافی، مذہبی زندگی اور برہمن پجاری سمودائے کے خلاف جاگرکتا پیدا کرنے اور ہندو سنتوں مہاتماؤں کی شکشا اور تکارام کی بھگتی آندولن کی وجہ سے قائم ہوئی تھی۔ برہمنوں نے شیواجی کو فرضی چھتری سلسلے کا جو سرٹیفکیٹ نسب نامہ دیا تھا، برہمنوں نے بنا کر دیا تھا، انہی برہمنوں نے پیشوائی کے عہدے پر فائز ہو کر، پیشوائی کے عہدے پر جو ہے کیا نام براجمان ہو کر، شیواجی کی موت کے بعد ان کے لڑکے سمبھاجی کو نظر انداز کر کے حکومت پر قبضہ کر لیا۔ شیواجی کا وہ آندولن جو سماجی ناانصافی کی بنیاد پر اٹھا تھا، جس میں ہندو اور مسلمان ایک ساتھ تھے، مگر برہمنوں نے اس آندولن کا رخ مسلمانوں کی طرف پھیر کر اس کو ہندو اور مسلمانوں کا رنگ دے دیا تھا، جو کہ آج تک باقی ہے۔ شیواجی نے اپنے دور اقتدار میں ہندو مسلم اتحاد کی بنیاد پر جو اچھے کارنامے انجام دیے تھے، وہ سب بعد میں برہمنوں اور پیشواؤں نے ختم کر دیے، جس کے نتیجے میں ہندو مسلم ایکتا کا پاٹھ پڑھنے والے پھر آخر مسلمانوں کے سخت ترین دشمن بن گئے، اور پھر شیواجی کا ہی نام لے کر نہ صرف مسلمانوں کو پریشان کیا جانے لگا، بلکہ مسلمانوں کے خلاف قتل و غارت کا بازار گرم کر دیا گیا۔ مسلمان عورتوں کی بے حرمتی کی گئی۔ شیواجی کے بعد جو مسلمانوں کے خلاف نفرت کی آگ لگائی تھی، اس کی آنچ آج تک آ رہی ہے۔ ان لوگوں کے حالات، ان لوگوں نے جو کچھ پیدا کیا تھا، وہ آج تک وہ جو مطلب یہ کہہ لیجئے کہ وہ جو بیج اس وقت ان لوگوں نے نفرت کا لگایا تھا، اس کی فصل اب تک کاٹی جا رہی ہے۔ جبکہ اپنے آپ میں کچھ چبھتے ہوئے سوالات بھی پیدا ہوتے ہیں کہ شیواجی جن کے مسلم صوفی سنتوں سے بہت قریبی تعلق تھے، شیواجی درگاہوں کو جاگیر دیا کرتے تھے، مسجدوں کی سرکشا کیا کرتے تھے اور سرکشا کا آدیش دیتے تھے، قرآن کریم کا ادب اور احترام کیا کرتے تھے، غیر عورتوں کی طرف غلط نگاہ ڈالنے والے کو جو ہے بے عزت کیا کرتے تھے، اس کے خلاف کارروائی کیا کرتے تھے اور خود ماتھے کا کلنک کہا کرتے تھے وہ، اور شیواجی کے خفیہ معاملات
फौज के कमांडर इन चीफ मुसलमान हुआ करते थे। शिवाजी ने जिस फौज को कायम किया था, आखिर फिर वही लोग, वही फौज मुसलमानों के इस कदर खिलाफ कैसे हो गए? इन सवालात का जवाब तारीख के सफ़हात में जो है यूं नजर आता है कि शिवाजी से दिल के अंदर जलन और नफरत रखने वाले ही नहीं, बिल्कुल नहीं चाहते थे कि उनके अलावा यानी ब्राह्मणों और पेशवाओं के अलावा कोई और यहाँ हुक्मरानी करे या लोगों के दरमियान वही अच्छा कहलाए। स्वामी धर्मतीरथ अपनी किताब में लिखते हैं, शिवाजी से जो लोग दिल के अंदर जलन रखते थे वो कतई नहीं चाहते थे कि उनके अलावा ब्राह्मणों और पेशवाओं के अलावा कोई और यहाँ हुक्मरानी करे। यही वजह है कि उन्होंने शिवाजी के ज़रिए हिंदू मुस्लिम इत्तिहाद का जो पौधा लगाया था और फिर उन लोगों ने उसी पौधे को, उसी इत्तिहाद को तोड़कर पारा पारा कर दिया। यही वजह और सोच है कि स्वामी धर्मतीरथ ने अपनी किताब जो है हिंदू साम्राज्यत की तारीख में लिखते हैं कि आज 20वीं सदी में राजवाड़े और प्रोफेसर बीजापुर करकोठापुर में मुकीम शिवाजी के घराने के लोगों को शूद्र कह रहे हैं, उनको शूद्र कहा जा रहा है। आज़ाद हिंदुस्तान में आज उनके नामों से कोई भी वाकिफ नहीं है। नाज़रीन किराम, अब आप 5वें पार्ट का इंतज़ार कीजिए। चौथा पार्ट आज ये मुकम्मल हुआ और इस चौथे पार्ट को आज मुकम्मल कराने में हमारे एक जो है दोस्त हैं मुफ्ती तौफीक इलाही हरिद्वारी, उन्होंने ताउन किया है। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं और आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप हमारे इस फानूस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें हमारी वीडियोस को और लाइक भी करें और अपने कमेंट्स से बताएं कि हम जो इस सिलसिला चला रहे हैं ये सिलसिला आपको कैसा लगा।